बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मैं आम तौर पे लंबे मैसेजेस नहीं पढ़ता और ईमेल तो ख़ास तौर पे नहीं पढ़ता। असल में इतना वक्त ही नहीं होता, तो इस झंझट में फिर पढ़े बिना मैं गुजर जाता हूँ। ये जो पीर का दिन इसीलिए रखा है कि पीर को जिसने मुख्तसर सी बात करनी है तो आराम से कर ले। पर आज तो वो शुएब साहब ने मुझे तंग किया कि सर एक ईमेल आई हुई है और अलिफ बी जीम उनका नाम है और कस्टम ऑफिसर्स हैं, और उन्होंने इसरार किया कि सर को ये मेरी जो रिक्वेस्ट है वो ज़रूर पहुंचाए और उन्हें कहें कि या तो मुझे जवाब दे दें या इसकी वीडियो बना दें। इशू ऐसा है कि मैं उस पर सारे काम को रोक के, यानी आज हमने जो वीडियोस बनानी थी वो हम नहीं बना रहे। मुझे लगा कि मैं इनकी बात का पहले जवाब दे दूँ। वो कहते हैं कि 20 साल हो गए मेरी शादी को, 4 बच्चे हैं, सरकारी ऑफिसर हूँ, बहुत उम्दा मेरा लाइफ स्टाइल है, लाइफ पैटर्न है। मैंने ज़िंदगी में सिर्फ एक ही औरत से मोहब्बत की जिसके साथ मैं जीता हूँ, ये मेरी बीवी है। पर पिछले दिनों मुझे इल्म हुआ कि वो मेरे ही किसी दोस्त के साथ चैट कर रही हैं। मुझे बुरा लगा, बुरा लफ्ज़ छोटा है, बहुत बुरा लगा। मैंने उनसे कहा तो उन्होंने अपनी गलती को मान लिया और उससे रुक गई। पर मेरे दिल में जो खुदबुद थी वो इतनी बढ़ी कि ऑफिस आके मैं काम करने के काबिल नहीं रहता, घर जाके मैं बात करने के काबिल नहीं रहता। तो मैंने फिर उनका डाटा निकलवाया। तो डाटा देखने के बाद मेरे होश उड़ गए कि वो मेरे दोस्त से मोहब्बत में थी, और इनफैक्ट सारा इनिशिएटिव इसकी तरफ से था। जितने जुमले मोहब्बत के कहे जाते थे वो मेरी बीवी की तरफ से थे, और मुझसे अब वो बर्दाश्त नहीं होता। मुझे समझ नहीं आता कि मैं क्या करूं। मेरे 4 बच्चे हैं, सोशल मेरा स्टेटस है, सेटअप है, एक रिगार्ड और रिस्पेक्ट है। तो अब जब मैं उस खातून को, वो मुझसे आके कहती है कि मुझे माफ़ कर दें, तो मुझे समझ नहीं आता कि मैं उसे कैसे माफ़ कर दूं। तो प्लीज़ इस मुश्किल में आप मेरी मदद कीजिए कि मैं उसकी माफ़ी को, जो माफ़िया मांगती है, पर जो मुझे चोट पहुंची है, जो मुझे सदमा पहुंचा, उसका क्या। आगे उन्होंने लिखा है, ना मेरा काम में दिल लगता है ना घर में, जैसे ही उसको देखता हूँ मेरा खून खौलने लगता है। 4 बच्चों का सोच के खामोश हूँ, लेकिन मुझे उसकी चैट रुला देती है। मुझे बताएं कि इस ज़िंदगी को मैं आगे कैसे घसीट के चलूँ। इतने दुख के साथ मेरे से जिया नहीं जाता। खातिन हज़रात, मेरी नानी कहा करती थी कि रब ने औरत का जिस्म रेशम का बनाया है। कपड़ों की बात नहीं कर रहे, जिस्म रेशम का बनाया। जब भी ये आग के करीब होगा, मर्द की आग के करीब होगा, ये जल के भस्म हो जाएगा। जब जब कोई खातून ये गलती करती है, उसका फ़र्क मर्द की गलती से बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ होता है। आप में से कितनी ख़वातीन हैं जो गुस्से में आकर हमेशा इस बात पे ज़ोर देना शुरू कर देती हैं कि मर्द अगर मोहब्बत करते हैं तो हम क्यों नहीं कर सकती, हमें भी करने की इजाज़त होनी चाहिए। मैं फ़र्ज़ करें एक ऑप्शन ये लेता हूँ कि अलिफ बे जीम इन कस्टम ऑफिसर से ये कहता हूँ कि भाई मियाँ, खातून ने बहुत जुल्म किया, गलत किया, गुनाह किया, तुम उसको छोड़ दो। तो आपको क्या लगता है इस ऑप्शन के बाद वो साहब जिनके साथ ये मोहब्बत करती थी, वो इसे शादी कर लेगा? वो इसे कुछ दिन सहारा देगा, यूज़ करेगा, इसको निचोड़ेगा और उसके बाद इसको फेंक देगा। नंबर 2, ये खातून अपने घर वापस नहीं जा सकेगी। इस जुर्म के बाद सोसाइटी में अपने घर वाले भी कबूल नहीं करते कि 4 बच्चों के साथ 20 साल की शादी के बाद भी अगर औरत अपने आप को कंपोज नहीं रख सकती, अपने ईमान को नहीं बचा सकती, अपनी वफा को नहीं संभाल सकती, तो ऐसी औरत किसी ख़ानदान में रहने के काबिल नहीं होती। तो घर वाले भी नहीं रखेंगे। अब तीसरा ऑप्शन होगा, फिर इस मार्केट में दरिंदों और भेड़ियों के दरमियान वो ज़िंदगी बसर करेगी, कभी एक के पास, कभी दूसरे के पास, कभी। मैं ये एक फ़र्ज़ी ऑप्शन नहीं आपको बता रहा, ये जो आंखों देखे हैं, जो मुझ पर आते हैं। ज़िंदगी पैटर्न नहीं बदलती, ज़िंदगी का एक पैटर्न है, उसके मुताबिक ही चलते रहते। दूसरी बात, अगर ये खातून माफ़ी मांगती हैं तो क्या उनको माफ़ कर देना चाहिए? खातिन हज़रात, मेरे पास बहुत सी बच्चियाँ ऐसी आती हैं जिनसे नादानी में या दानिस्ता गुनाह हो जाता है। पर सच्ची बात आपको बताऊं, जब वो रोती हैं तो उनका बदन पूरा पिघलता है, उनकी आंखों से लेकर उनकी रूह तक रोती है। और आपको इल्म हो जाता है कि जिसकी तौबा मान ली जाती है उसको तौबा मिल जाती है। जिसकी तौबा, जिसके आंसू
وہاں پہنچ جاتے ہیں نیت کے ساتھ، وہ زمین پہ گرنے سے پہلے قبول ہو جاتے ہیں، اس کی معافی ہو جاتی ہے۔ پر کتنی ہی لڑکیوں کو آپ بھی جانتے ہوں گے کہ جو دوستوں میں بیٹھ کے کہتی ہیں میں نے تو اتنی دفعہ توبہ کی، اتنی دفعہ دعائیں کی، میری تو سنی نہیں جاتی۔ تو اللہ نے ٹیلی فون تو نہیں کیا ہوتا، پر یہ دل آپ کو بتاتا ہے کہ نہیں سنی گئی۔ جس نیت سے توبہ کی جاتی ہے، جس ارادے سے کی جاتی ہے، جس کنوکشن کے ساتھ کی جاتی ہے، دیٹ میٹرس۔ اب اس والے معاملے میں اگر اس خاتون کی توبہ دل سے ہوتی میں نہیں کہہ رہا، دل سے ہو، پورے تجکن سے ہو، اپنے رب سے، غلطی اس نے کی ہے، تو رب اس کے میاں کا دل بدل دے گا، ورنہ نہیں بدلے گا۔ چونکہ جب ہم دل میں چور رکھ کے توبہ کرتے ہیں یا بظاہر لفظوں سے کہتے ہیں تو یہ قبول نہیں ہوتی۔ توبہ کی شرط ہی آپ کے دل کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، کتنی یکسوئی کے ساتھ، کتنی محبت کے ساتھ، کتنا جھک کے آپ توبہ کرتے ہیں۔ انصاف کے ساتھ جو سب سے بڑا ایشو ہے، اگر یہ توبہ قبول کر لیتے ہیں تو اس کے دو طریقے ہوں گے کہ ایک تو وہ جس کا قرآن پاک میں ذکر ہے، آپ کو کچھ غصہ کرنے کا حق ہے تو آپ اپنا بستر اس خاتون سے کچھ عرصے کے لیے الگ کر لیجئے، اس بیچ میں اس کو موقع دیجئے۔ اگر وہ بالکل پلٹ آتی ہیں، باز آ جاتی ہیں، تو پھر آپ رجوع کر لیجئے۔ ڈیورس نہیں ہوگی، علیحدگی بھی نہیں ہوگی، پر آپ دونوں کا بستر الگ ہو جائے گا، آپ کا جسمانی تعلق ختم ہو جائے گا۔ اور اگر آپ کو لگے کہ اب نو شی از فائن اور اس کو اپنی غلطی جس طور پہ وہ توبہ کرتی ہے یا معافی مانگتی ہے، تو اب اس کی زندگی کا معمول بہتر ہو گیا ہے، اس کے لفظوں میں، اس کے اعمال میں۔ اچھا، اگر وہ اللہ کی طرف نہیں جھکتی اور اس کی طرف رجوع نہیں کرتی تو پھر مجھے نہیں لگتا کہ آپ کے دل پہ بھی اس کا اثر ہوگا۔ تیسری بات، اس غلطی کے بعد اگر یہ مرد غلطی کرے تو بچوں پہ اتنا اثر نہیں ہوتا، بچے اپنے صرف باپ سے ناراض ہوتے ہیں، پر اس غلطی کے بعد بیٹیاں رل جاتی ہیں، ان بیٹیوں کو رشتے نہیں ملتے۔ کسی بد کردار عورت کی بیٹیوں کو، ایون بیٹوں کو لوگ رشتے نہیں دیتے کہ ان کی ماں ایسی تھی۔ یہ جتنی بچیاں غصہ کرتی ہیں کہ مرد اور عورت کو برابر کا حق ہونا چاہیے، میرے پیارے بچوں نہیں مل سکتا۔ آپ کی عزت، آپ کی وقت مرد سے 100 گنا زیادہ ہے۔ مرد غلطی کر لے دھل جائے گا، عورت غلطی کر لے نہیں دھلتی، چونکہ اس کے ساتھ جتنی لام ڈوریاں لگی ہوئی ہیں، اس کا خاندان ہے، اس کے بچے ہیں، اس کے ایکسپیکٹیشن ہے۔ عورت تو زندگی میں حیا کا سمبل ہے، مرد حیا کا سمبل نہیں ہے۔ مرد وفا عورت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، مرد کے ساتھ بہادری ہوگی، مرد کے ساتھ انیشیٹو ہوگا، مرد کے ساتھ سخاوت ہوگی، پر یہ وفا والا معاملہ اس کے ساتھ نہیں ہوتا۔ وفا خاندان چلاتی ہے، وفا عزت کو لا کے لے کے چلتی ہے، وفا آپ کی پوری لیگیسی جو تھی، آپ سوچئے آپ کی ماں اور آپ کا باپ اور آپ کی بہنیں اور آپ کے بھائی، وہ جہاں جہاں ہوں گے، وہ سارے کے سارے جب ڈیفینسو ہوں گے کہ اس لڑکی کو، اس عورت کو کس بات پہ گھر سے نکال دیا گیا۔ ایک اور بات یاد رکھیے گا، یہ بھی میرا مشاہدہ ہے، تجربہ ہے، کہ اگر آپ کا دل توبہ پہ آمادہ نہیں ہے تو رب پھر رسوا کر دیتا ہے۔ جب آپ توبہ کر لیتے ہیں، غلطی چھپ جاتی ہے تو آپ کو موقع مل جاتا ہے رجوع کا، پر جب آپ کا من پوری طرح پاپ سے باہر نہیں آتا اور من کے اندر کہیں پاپ کی گنجائش رہتی ہے تو پھر اللہ رسوا کرتا ہے۔ یہ رسوائی کی پہلی سٹیج تھی کہ میاں تک بات پہنچی۔ کل میاں چاروں بچوں کو بٹھائے کہ تمہاری ماں نے یہ کیا، تو اس کے بعد چاروں بچوں میں سے کیا کوئی منہ لگائے گا اپنی ماں کو؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ان کے ساتھ وہ انٹریکشن کرنا بھی بند کر دیں گے۔ یہ اتنی بڑی گالی ہے، یہ اتنی بڑی گالی ہے جس کا آپ تصور نہیں کر سکتے۔ زندگی نہیں چل سکتی، خاندان بھی نہیں چل سکتے۔ اس غلطی کے بعد زندگی وہ نہیں رہتی جو پہلے ہوتی ہے، سب کچھ بدل جاتا ہے۔ اگر اس خاتون کا دل موم ہوا اور مومن ہوا اور اللہ سے کی ہوئی توبہ قبول ہوئی تو شاید یہ کسٹم آفیسر صاحب اس سے درگزر کریں، معاف کریں، پر زندگی تو تب بھی گھسیٹنی پڑے گی، کچھ وقت لگے گا۔ یہ دنوں میں نہیں ہوتا، یہ ہفتوں میں بھی نہیں ہوتا، وقت لگتا ہے، پھر جا کے زندگی اپنے ڈھنگ پہ آ پاتی ہے۔ میرا رب آپ میں سے کسی کو بھی اس مشکل میں نہ ڈالا کرے، نہ کسی بیٹی کو، نہ کسی عورت کو، نہ کسی مرد کو، پر ہم سارے کبھی نہ کبھی اس آزمائش سے گزرنے کا ہم کو موقع ملتا ہے۔ کچھ گزر جاتے ہیں اور برباد ہو جاتے ہیں، اور کچھ بچ جاتے ہیں اور سرخرو ہوتے ہیں۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔